हमको बचपन से गले पड़ने का शौक था तो यहाँ मेरे गले मत पड़ जाइएगा। जब मुझे बहुत जोर जोर से पपी आई ना तो मैंने सोचा मतलब लोगों ने आपको अप्रिशिएट किया। जब जवाब दे तो ये क्या सवाल करती है, ये क्या? अच्छा, ये हमारी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी कम है। अब पूछे क्या भला पूछ, अंडरस्टैंडिंग अभी कम है? रिक्वेस्ट है मेरी बड़ी, जरूर इंटरव्यू खत्म कर दो। अस्सलाम वालेकुम इलामा फोरन बगलगिरवी, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले मेरा आपसे ये सवाल है कि आपका ये नाम कैसे पड़ा? बात यह है कि कुछ नाम ऐसे होते हैं जो गले पड़ जाते सिर्फ पढ़ते नहीं है, ये नाम हमारे गले पड़ गए। अच्छा। उसकी वजह पूछो क्या है? क्या वजह थी ऐसी? हमको बचपन से गले पड़ने का शौक था तो यहाँ मेरे गले मत पड़ जाइएगा। नाम है फौरन बगलगिरवी, छोटा सा था ना जो वो आदत ही हो गई हमारी। कि ना मुझे ये बताएं कि आपने कहां कब सोचा कि मुझे ये काम करना चाहिए सोशल मीडिया? जब मुझे बहुत जोर जोर लोगों को एंटरटेन करना चाहिए, जब मुझे बहुत जोर जोर से पपी आई ना तो मैंने सोचा मतलब लोगों ने आपको अप्रिशिएट किया। जब मैं क्या जवाब दे तो ये क्या सवाल करती है, ये क्या? अच्छा, ये हमारी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी कम है। अब पूछे क्या भला पूछ, अंडरस्टैंडिंग अभी कम है? लग तो ऐसे ही रहा। कमाल हो गया, मैं पता नहीं क्या सोच के बैठा। अच्छा, आप ये बताएं कि आप अंडरस्टैंडिंग अभी शुरू कहाँ हुई है, मुझे बताओ। मैं शुरू करना भी नहीं चाहती। आप तो क्या ख्याल है कि मैं पहले से तैयार बैठा हूँ? लग तो कुछ है, लग तो कुछ ऐसे ही रहा। हाँ ठीक लग रहा। मेरा मैसेज पढ़ा था ना जो मैंने कहा था कि तुम बहुत अच्छी हो? बिल्कुल नहीं पढ़ा था। नहीं पढ़ा था, पढ़ना नहीं आता तो नहीं, मुझे पढ़ना आता है लेकिन मुझे पता होता है कि आगे फजूल मैसेजेस होंगे इसलिए मैं जरा इग्नोर कर अच्छा आप मुझे ये बताएं कि आप आज हमें क्या सुना रहे हैं? अच्छा मैं क्यों बताऊं? अच्छा सुना दे, आप बताएं ना, आप डायरेक्ट सुना दे। मैं अभी मेरे गाने के लिए मैं ज़हनी तौर पे मैं तैयार नहीं हूँ। अच्छा, कितना टाइम लगेगा आपको ज़हनी तौर पे तैयार होने के लिए? कम से कम मुझे 5-6 सेकंड तो लगेंगे। ऐसे चले, आप आराम से अपना टाइम ले फिर उसके बाद सुनाइएगा, ठीक है? एक गाना मैं, चलो आज एक सब अपने दोस्तों के लिए खबर भी ब्रेक करता हूँ। शरारत टीवी है ना तो हमारे अपने ये पपियाँ लेने को दिल करता है, बहुत दिल करता है, वो इतना प्यारा है हमें। वो एक गाना चला पूरी दुनिया में, किसी को पता नहीं अल्लामा का गाना, ये देखो नाजरीन को भी पता नहीं। वो है पूरी दुनिया में, इंडिया पाकिस्तान दुनिया पूरी में हमारी अपनी कंपोजिशन, हमने धुन बनाई, लोगों ने गाया, किसी ने हमारा नाम ही नहीं दिया कि अल्लामा फौरन बगलगिरवी का गाना है। अभी मैं बताऊंगा ना हैरान हो जाएंगे लोग। बताएं। कदी आमिल सामल यारवे, कदी आमिल, हाँ वो जो कदी आमिल सामल यार में कितना गाया गया। अच्छा अच्छा अच्छा, चले मुझे गा के सुनाए थोड़ा। अभी थोड़ा उसमें मैं अभी है, वो और है ना धुन, उसकी मैं सुना सकता हूँ, मुझे मजा ना आए। लेकिन ये मैं इतना बता दूं कि इतना आज तो एक हफ्ते के बाद गाना गायब हो जाता है, ये पिछले 18 सालों से गाना ये ऊपर गायब नहीं हुआ। ये तो आपने सोचा नहीं कि आप मजीद गाने बनाए, कंपोजिशन बनाए मजीद गानों की? बनाता हूं ना। कौन कौन से रिसेंटली आपने कौन सा किया? रिसेंटली अभी मेरे वो एक गाना बहुत मशहूर हुआ है, वो आपके जब हमने एडिशन नहीं लिया था। अच्छा, गाना हमारा गाना था ना, एक ही रोला पे गया जो सीधा बात। अच्छा, वो तो आपने मेरे साथ बहुत ही घटिया मजाक किया था। मतलब अच्छा, आपने पहले से मुझे सिलेक्ट कर लिया था ना, आपने एंड पे मुझे जानबूझ के तंग कर रहे थे वो। नहीं, हम देखो इंटरव्यू बड़ा सच्चाई से लेना चाहिए, जिस तरह का बंदा हो ना उस तरह का उसका इंटरव्यू लो या मजाक करो। क्या बोला था मैंने आपके साथ, क्या किया था? घटिया मजाक किया? घटिया इतना वही थोड़ा अधिक घटिया था वो कोई। हाँ इसी तरह ना, मैं ये इसलिए बताया कि मुंह जैसा मुंह वैसी चपेट। बताओ। अच्छा फिर आपको तो बहुत जोर से चपेट पड़नी चाहिए। मुझे? हाँ जी। किसकी? किसी की भी पड़ जाए। अल्लामा को जरूरत है किसी की? कोई ऐसे अल्लामा के हाथ ऐसे खराब, मेरी बात सुने। हाँ जी। अल्लामा इसलिए तो जिम पर रैंक किया कि लोग मुझे मेरी पिटाई ना।
پتا چل جائے کہ آپ بھی طاقتور ہیں اور آپ بھی اپنا بدلہ پورا لے سکتے ہیں. وہ نہیں ہوں, بوڑھا آدمی ہوں نا, کمزور ہوں, بھی دیا بس دکھانے کے لیے لوگوں کو کہ کوئی آپ سے مجھے کوئی پرینک کرے نا, مجھے کوئی پٹائی نہ کرے. علامہ مجھے ایک بات بتائیں کہ کبھی کوئی ایسا پرینک ہو جس میں اگلے بندے نے سچ میں غصہ کر لیا ہو یا پھر اس نے جھگڑا کرنے کی کوشش. سارے کرتے ہیں, تو نہیں اٹھ کے چلے گئی تھی اپنے پرینک میں. غصہ دلانے تو کام ہے لیکن دل سے پرینک کا مقصد. اچھا کبھی ایسا ہوا کہ آپ کو مار پڑی ہو پرینک میں؟ مار تو مجھے استادوں سے بہت پڑی. استادوں سے؟ ہاں ٹیچرز نے بڑے مارے. ویسے آپ کو میرے والے پرینک میں ضرور پڑنے والی تھی. رپورٹر کو میں نے کیسے مارا تھا آپ کو, میں نے لحاظ کر لیا کہ آپ میری عمر میں مجھ سے بڑے ہیں. یہ بات سنو میری, اس سے تو اچھا تھا تو میری پٹائی کر دیتی اس بات سے. اپنی عمر چھپاتی ہو یار. میں نے کچھ کہا ہے, میں نے کچھ کہا ہے کہ میری عمر اتنی ہے یا اتنی ہے؟ میں نے یہ کہا کہ آپ میرے سے بڑے ہیں. دیکھنے سے دیکھنے سے کم از کم تمہاری عمر جو ہے نا تم جتنے چھپاتے رہے 14 سال ضرور ہے. لیکن آپ یہ بتائیے کہ یہ آپ کی سچ میں نظر خراب ہے یا آپ نے یہ اتنے بڑے بڑے چشمے کیوں لگائے ہوئے ہیں؟ چشمے اس لیے لگائے ہیں, میری نظر بہت تیز ہے, لگ جاتی ہے جلدی سے. یہ پھر اچھی بات, مجھے نظر نہ لگائیے گا پلیز, میں پہلے بہت بیمار ہوں. میں اپنا نیا مکان بناؤں نا, اس کی منڈیر پہ تجھے بٹھاؤں میں تاکہ مکان کو نظر نہ لگے. اور بتائیں کہ آپ پرینکسٹر اچھا وہ جو خود غصہ نہ کرے. ریکویسٹ ہے میری بڑی, ضرور انٹرویو ختم کر دو. اچھا نہیں آپ کی یہ کوئی, میں اس میں مائنڈ کرنے والی بات نہیں ہے, دراصل بوڑھے ہیں تھک گئے ہوں گے بیٹھ بیٹھ کے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اگر میری طبیعت کا آدمی نہ نا میرے سامنے بیٹھا ہو تو میں جلدی تھک جاتا. اچھا نہیں یہ تو خیر آپ کی عمر کا تقاضا بھی ہے کچھ. عمر کا ہے کچھ, دل کا عقل کا بھی تقاضا ہے نا. بہت شکریہ کہ آپ آئے, آپ نے ہمارا ٹائم خراب کیا. اور چھوٹی سموسی سوال پوچھ جو پوچھنے والے. یہ آپ کی فیملی میں کوئی خاص طور پہ کسی کی بد دعا ہے یا کیا ہے کہ اتنے عجیب عجیب آپ لوگوں کے نام ہیں؟ یا آپ لوگوں کی کچھ پرسنالٹیز ایسی ہیں جو آپ کے نام ایسے پڑ گئے سب کے؟ کس سے پوچھا؟ یہ آپ سے مخاطب ہوتی ہوں یہ لوگوں کا سوال ہے آپ سے. اللہ حافظ, بائے. اچھا یہ بھی چینل کو شیئر کرنے کا بھی تو کہہ دیں. ہاں شرارت ٹی وی کو تو شیئر سب نے کہنا, میں نے خود کیے, میں نے خود کیے شرارت ٹی وی کو. میں نے بیل آئیکن بھی دبایا, آپ سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبائیں اور اس کو وائرل کریں, اتنے اچھے آپ کو پروگرام دکھائے. خدا حافظ. خدا حافظ.